बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल से जब से पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं तब से सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो शोर बरपा हुआ है। आम आदमी जो है वो बहुत ज़्यादा तशवीश की लहर उसमें दौड़ गई है कि ये क्या हो रहा है। मैं उस हवाले से थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। और आज एक जो गोगा पार्टी है उसका एक गोगी का बच्चा जो फ़रख हबीब है उसने फैसलाबाद में एक जो प्रोटेस्ट किया है, मैं उसके हवाले से बात करना चाहूँगा। मैं अपने पहली वाली बात पे आता हूँ। ये जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं, हमें सबको पहले ये समझना चाहिए कि ये कीमतें क्यों कर बढ़ी हैं। इस वक्त जो पाकिस्तान का IMF के साथ एग्रीमेंट है, ये जो इमरानी टोला था, इमरान ख़ान का जो IMF के साथ एक एग्रीमेंट था, वो एग्रीमेंट ये था कि हम जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं उसके ऊपर 670 अरब रुपया जो है वो हम कमाएंगे। लेकिन उल्टा हुआ ये कि इन्होंने वो 670 अरब रुपया जो अर्न करना था पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर, उल्टा इन्होंने जिस वक्त इनको पता चला कि इनकी हुकूमत जो है वो एक आइनी तरीके से नो कॉन्फिडेंस मोशन के ज़रिए जो ख़ात्मे के करीब है, तो इन्होंने अपने आप को सियासी शहीद बनाने के लिए इन्होंने पेट्रोल को और ज़्यादा सब्सिडाइज़ कर दिया। हालांकि ये IMF के साथ एग्रीमेंट में थे कि ये पेट्रोल और बिजली के ऊपर जितनी सब्सिडीज़ हैं ये उनको विड्रॉ करेंगे और ये अवाम के ऊपर डायरेक्ट जो है वो बर्डन अवाम के ऊपर आएगा। लेकिन इन्होंने अपने आप को सियासी शहीद बनाने के लिए अपनी हुकूमत के ख़ात्मे से चंद दिन पहले उन्होंने उसको सब्सिडाइज़ किया। तो अब जब दोबारा IMF से रब्ता किया गया तो IMF के साथ जो एक रिटर्न पिछली गवर्नमेंट ने कमिटमेंट की थी, तो वो उसको कह रहे हैं कि आप इसको ऑन करें ताकि इसको पैकेज को आगे चलाया जा सके। मैं यहाँ पर एक अपने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स को भी बाकायदा तौर पर अप्रिशिएट करना चाहूँगा, जिन्होंने अपनी पार्टी एफिलिएशन को बलाए ताक रखते हुए अपनी पार्टी के ऊपर भरपूर किस्म की तनकीद की और अपनी पार्टी से सवाल किया कि ये पेट्रोलियम की जो मसनूआत की कीमतें हैं ये क्यों कर बढ़ी हैं। मैं अपने तमाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स को, वोटर्स को और सपोर्टर्स को ये बात कहना चाहता हूँ कि इसी को जमहूरियत कहते हैं कि आप जहाँ पर महसूस करें कि कोई चीज़ अवाम के ख़िलाफ़ जा रही है या अवाम के ऊपर बोझ डाला जा रहा है, तो आप अपनी पार्टी से सवाल करने का हक़ रखते हैं, क्योंकि हम गुलामाना जहनीत के मालिक नहीं हैं। वो गुलामाना सोच के मालिक जो हैं वो PTI वाले हैं कि जो इमरान कह दे वो उसी को वो हकीकत समझते हुए उसका प्रचार शुरू कर देते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इस वक्त जो पेट्रोलियम के ऊपर हमारी जो सब्सिडीज़ हैं वो आलमोस्ट को मंथली को 125 अरब रुपया जो है हुकूमत उसके ऊपर सब्सिडी दे रही है, और 100 अरब रुपया जो इसके ऊपर आज से कोई 2-4-6 माह पहले तक इसके ऊपर अर्निंग हो रही थी, 100 अरब रुपया आलमोस्ट वो है। ये तकरीबन 200 से 225 अरब रुपया मंथली बनता है, जो कि अगर हम उसको एनुअली कैलकुलेट करें तो ये 2500 अरब रुपया हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर बोझ है कि जो कि पेट्रोल आप ले रहे हैं उसके ऊपर 2500 अरब रुपया आप सालाना अपने पास से डाल के आप लोगों को पेट्रोल बेच रहे हैं। इस तरह तो मुल्क किसी सूरत नहीं चल सकता। दो चीज़ें हुई हैं, एक तो इमरानी टोले ने अपनी नाअहली की वजह से मईशत को डुबोया, फिर उन्होंने IMF के साथ इस किस्म के एग्रीमेंट किए जिसको हम डिसऑन नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो एग्रीमेंट होते हैं ये गवर्नमेंट बिटवीन IMF होते हैं। ये वो जो न्याजी गोगा न्याजी है, ये अगर उसकी ज़ात की बात होती तो उसके जाने के बाद चीज़ें ख़त्म हो जाती, लेकिन गवर्नमेंट ने जो एग्रीमेंट्स किए होते हैं आने वाली हुकूमत को उसको ऑन करना पड़ता है, तभी चीज़ें आगे चलती हैं, तभी जो मुल्क है उसका जो तरक्की का पहिया है वो आगे घूम सकता है। दूसरा इन्होंने क्या किया, इन्होंने डॉलर को 115 रुपये से 190 रुपये तक पहुंचाया। अब जब डॉलर जो है वो 190 के बाद अब 196-97 रुपये के करीब है, तो उसकी वजह से भी जो पेट्रोल हम डॉलर में ख़रीदते हैं तो वो बोझ भी उसी के ऊपर पड़ा है। अब हमें समझने की ये ज़रूरत है कि अगर हम इस खसारे को ख़त्म करने के लिए या अवाम को मज़ीद सब्सिडीज़ देने के लिए हम एक नया कर्ज़ा लेते, वो नया कर्ज़ा ले के हम पेट्रोल की कीमतों को कम रखते, लेकिन वो जो नया कर्ज़ा लेते तो उसका भी तमाम तर बोझ अवाम के ऊपर ही पड़ना था। वो आप कान को दाएं हाथ से पकड़ लें या बाएं हाथ से पकड़ लें, अल्टीमेटली वो बोझ अवाम के ऊपर ही पड़ना था। इसका बेहतरीन तरीका यही था कि इसकी कीमतों को बढ़ाया जाए, और जैसे जैसे आपके
روپے کی قیمت جو ہے پوزیشن ہے وہ مستحکم ہو تو ڈالر جو ہے وہ انشاءاللہ نیچے آئے گا، تو آٹومیٹکلی چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف چل پڑیں گی۔ دوسرا، میں وہ گوگا پارٹی کا وہ جو گوگی کا ایک بچہ ہے فرق حبیب، آج اس نے فیصل آباد میں ایک ریلی نکالی ہے مہنگائی کے خلاف۔ میں اس کو یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کتنے بے شرم اور گھٹیا قسم کے انسان ہیں کہ آپ 3.5 سال آپ کیبنٹ کا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا آپ حصہ رہے، کوئی 1.5-2 سال آپ کیبنٹ کا بھی حصہ رہے، کبھی آپ نے وہاں پر جو عوام کے اوپر مہنگائی کا بوجھ ڈالا گیا تھا، کبھی آپ کو توفیق ہوئی ہے کہ آپ وہاں پر احتجاج کرتے؟ کبھی آپ نے وہاں لب کشائی کی ہے؟ کیوں آپ کو وہاں پر شرم نہیں آئی؟ 35 روپے سے آٹا جو ہے وہ 75 روپے کلو ہو گیا، چینی 55 روپے سے 110 روپے کلو ہو گئی، وہاں آپ کو کیوں شرم نہیں آئی؟ بجلی کی قیمت جو ہے وہ 12 روپے سے آپ نے 32 روپے کا یونٹ کر دیا، وہاں کیوں آپ نے لب کشائی نہیں کی؟ کن چیزوں کو جو ادویات ہیں وہ 300 سے 400% بڑی ہیں، آپ نے اپنی تمام اے ٹی ایمز کو بھرتے رہے، کیوں آپ نے وہاں تب لب کشائی نہیں کی؟ کیونکہ تب آپ حکومت کا حصہ تھے اور آپ وہاں پر بیٹھ کر باقاعدہ طور پر اپنا حصہ بٹور رہے تھے۔ اب آپ ہی کے کیے ہوئے جو ایگریمنٹ ہے آئی ایم ایف کے ساتھ، اگر ہم اس کو کنٹینیو نہیں کرتے تو خدا نہ خواستہ ملک ڈیفالٹ ہونے کی طرف جاتا ہے۔ جو آپ کا گوگی پارٹی کا سربراہ عمران گوگا جو ہے وہ اب جلسوں میں بکواس کر رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ اس ملک کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے۔ ہمیں ماضی بھی یاد ہے، ایک نیازی تب آیا تھا جب ملک کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے، ایک نیازی اب آیا ہے جو ملک کے 3 ٹکڑوں کی بات کر رہا ہے۔ یہ ملک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر بنا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کی ذات کی رحمت کے ساتھ دنیا کی کوئی طاقت نہیں توڑ سکتی۔ اس ملک کی پاک افواج، اس ملک کی جو عوام ہے اور اس ملک کی جو سیاسی قیادت ہے، جو محب وطن ہے، وہ اس ملک کو نہ کبھی کوئی آنچ آنے دے گی خدا نہ خواستہ اور نہ کبھی ٹوٹنے دے گی۔ یہ آپ اپنی گھٹیا زبان جو ہے اس کو کنٹرول میں رکھیں۔ اور آپ جو فوج کے ٹوٹنے کی بات کرتے ہیں، آپ کو شرم آنی چاہیے۔ اگر فوج کسی جگہ پر نیوٹرل ہے تو جو ان کو پہلے بھی ہونا چاہیے تھا، اگر آج انہوں نے صحیح سٹینڈ لیا ہے تو آپ کو یہ بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے کہ وہ آپ کے جو ناجائز مطالبات ہیں ان میں وہ آپ کو سپورٹ نہیں کر رہے۔ تو ان کا جو ایک آئینی کردار ہے وہ اپنے آئینی کردار کو ادا کرتے رہے، وہ اپنی جگہ کے اوپر ملک کی جو حفاظت کر رہے ہیں وہ بہترین طریقے سے کر رہے ہیں۔ یہ جو گوگی پارٹی کا گوگی کا بچہ جو فرق حبیب ہے، اس نے آج فیصل آباد میں ایک سائیکل ریلی نکالی اور پیٹرولیم کی جو قیمتیں بڑھی ہیں اس کے اوپر اس نے ایک احتجاج کیا۔ میں اس کو ایک بار پھر شرم دلانا چاہوں گا کہ شرم سے آپ کو ڈوب مرنا چاہیے کہ آپ ہی کے کیا درا جو ہے اس کا بوجھ عوام کے اوپر پڑ رہا ہے اور آپ ڈرامہ رچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیا اس طریقے سے آپ اپنے آپ کو سیاسی شہید بنا لیں گے؟ عوام آپ کی حقیقت کو بخوبی جانتی ہے، عوام کے اوپر یہ حقیقت آشکار ہو چکی ہے کہ اس وقت پاکستان جن مسائل میں گرا ہوا ہے اس کی تمام تر وجہ جو ہے وہ عمرانی ٹولہ تھی۔ اب عمرانی ٹولہ اور اس کی باقیات جو ہیں اس کی صفائی ابھی تک جاری ہے۔ انشاءاللہ العزیز جس طرح انہوں نے ایک ناکام ترین جو لانگ مارچ کیا، جس کو حکیم رانا ثناءاللہ صاحب نے بہترین طریقے سے ٹریٹ کرتے ہوئے واپس ان کو انہی کے علاقوں میں دھکیل دیا، اب یہ نئے لانگ مارچ کی نہ تو تاریخ دیں گے، اگر یہ لانگ مارچ کی تاریخ دیں گے تو حکیم رانا ثناءاللہ صاحب ان کا وہاں بھی بہترین طریقے سے علاج کریں گے۔ میں آخری بات پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکرز کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ماشاءاللہ باشعور ہیں، آپ ڈسپلنڈ ہیں، آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ آپ اپنی قیادت سے سوال کریں، ہم آپ کے جواب دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کو حقیقت کو سمجھنا چاہیے، لوگوں کو بتانا چاہیے کہ اس وقت جو پیٹرولیم کی قیمتیں اور بجلی کی قیمتیں بڑھی ہیں یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے نہیں بڑھائیں، یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کیا تھا، اس معاہدے کی روح سے اگر اس کو نہ آگے بڑھایا جاتا تو یہ پھر آگے سلسلہ نہیں چلنا تھا اور آنے والے جو منتھ تھے خدا نہ خواستہ پاکستانی جو معیشت ہے وہ ڈوب جاتی۔ تو اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنی پولیٹیکل پرائز پے کر کے، اپنی سیاسی قیمت ادا کر کے حب الوطنی کا مظاہرہ کرتے ہوئے، جس طرح 98 میں بھی ہم نے سیاسی قیمت ادا کر کے ملک کو ایٹمی طاقت بنایا تھا، آج پھر ہم اپنی سیاسی قیمت جو ہے اس کے اوپر ہم اس ملک کو انشاءاللہ معاشی طاقت بنانے جا رہے ہیں۔ کل ایٹمی طاقت بنایا تھا، اب انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون ہی اس کو معاشی طاقت بھی بنائے گی۔ شکریہ۔